औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरज़मीन पाकिस्तान के तमाम मुहिब वतन और बाज़मीर पाकिस्तानियों की खिदमत में और बिलखुसूस सरज़मीन पाकिस्तान में बसने वाली तमाम माँओं, बहनों और बेटियों की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम। आज इस वीडियो का मकसद चंद चीज़ें आप लोगों के सामने रखना मकसूद है। पहली चीज़ कि हालिया दिनों में पाकिस्तान में ईवान बाला, जिसे सेनेट कहा जाता है, उसके इंतखाबात हुए। उन इंतखाबात में भाव ताव, खरीदो फरोख्त और ज़मीर फरोशी की कुछ बातें सामने आईं। हमारे सर शर्म से झुक गए कि एक वो इदारा जहां पर कानून साजी की जाती है और ईवान बाला है, उसमें मौजूद लोग ज़मीरों की खरीदो फरोख्त के बायस अगर उस ईवान में आएंगे तो वो मेरे सरजमीन पाकिस्तान की क्या खिदमत करेंगे। और दूसरे वो लोग जिन्होंने अपने ज़मीर बेचे, दरअसल उन्होंने अपना ज़मीर नहीं बेचा, उन्होंने नेशनल असेंबली के अवाम की उस मैंडेट को बेचा जो कि अवाम ने लाइनों में लगकर एक विजन के तहत उन मोहतरम MNA साहिबान को दिया है, और या सूबाई असेंबली में जो सेनेट के इंतखाबात के लिए वोट डाले गए उन सूबाई मेंबरान को दिया। वजीर आजम साहब ने अपने बयान में फरमाया कि 16 अफराद उन्होंने बददियानती की है। हम उम्मीद करते हैं कि वजीर आजम साहब उन 16 खाइन और बददियानतों को कौम के सामने ज़रूर लाएंगे, ताकि वो अवाम जिन्होंने उन पर एतमाद करते हुए उनको अपना मैंडेट दिया था, वो उनके गिरेबान ज़रूर पकड़ सके और आइंदा वो किसी भी ईवान में नहीं जा सके और उनके पास कोई इख्तियार ना हो। और दूसरी अहम चीज़, गुज़िश्ता दिनों पूरी दुनिया भर में ख़वातीन के आलमी हुकूक के नाम से एक दिन मनाया गया। ख़वातीन के आलमी हुकूक बसर व चश्म इस्लाम एक मुकम्मल दीन है, एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। और ख़वातीन में जनाब सैयदा खदीजतुल कुबरा, जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैह, जनाब सैयदा आयशा सिद्दीक़ा, जनाब ज़ैनब कुबरा, ये वो ख़वातीन हैं जो कि नमूने अमल हैं। और हमें देखना ये है, नबी करीम की ज़ोजा जनाब खदीजतुल कुबरा अरब की एक बड़ी ताजिर थीं, बिजनेस वुमेन थीं। और ये जो ख़वातीन कुछ निकली हैं सड़कों पर, एक आलमी इस्तेमारी एजेंडे पर अमल पैरा होने के लिए, ये किन हुकूक की बात कर रही हैं? वो कौन सा हक है जो इस्लाम नहीं देता? वो कौन सा हक है जो पाकिस्तानी मुआशरे में इनका सल्ब किया गया? असल तो हुकूक सल्ब हो रहे हैं इनके घरों में काम करने वाली उन मुलाजमाओं के। असल में इन बड़े बड़े खानवादगान में जो बड़ी नाम नहाद और शोहरत याफ्ता लोग हैं, उनके घरों में जो बच्चियां काम करती हैं, उन पर जो तशद्दुद होता है, हुकूक तो उनके सल्ब हो रहे हैं। और ये आज़ादी किससे मांग रही हैं? आपको तो हर आज़ादी मुयस्सर है। सड़कों पर आपने नाज़ेबा नारे लगाए, आपको रियासत ने इसकी आज़ादी दी। जब आप सड़कों पर आई तो आपने कुछ बहरूप धारे, बिलखुसूस
بلوچ خواتین کا لباس پہن کر آپ نے رقص کیا اور اس کے اوپر ہمارے صوبہ بلوچستان کے غیرت مند بلوچ بھائی بہت ناراض ہیں. ہماری خواتین اس قسم کی حرکتیں نہیں کرتی. حیا، غیرت، عزت، شرف، آبرو یہ ہماری خواتین کا اساس ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ نے پشتون بہنوں کا لباس زیب تن کر کے ان کی شناخت کو مسخ کرنے کی کوشش کی. اسی طریقے سے سرزمین سندھ کی میری غیرت مند بہنوں کا لباس آپ نے زیب تن کر کے اس کو ان کی شناخت کو مجروح کرنے کی کوشش کی. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو نعرے لگائے، اللہ بھی سن لے، رسول بھی سن لے، اولیاء اللہ بھی سن لے، اقبال بھی سن لے، یہ کفریہ جملے ہیں. اس وقت ایک مخصوص لابی اس کوشش میں ہے کہ سرزمین پاکستان میں انتشار پیدا کیا جائے، اور اس کوشش کے لیے انہوں نے ان جیسے گماشتوں کو ہائر کیا ہے. کہیں پر وہ کوشش کر رہے ہیں کہ فرقہ واریت کا بیج بویا جائے، کہیں کوشش کر رہے ہیں کہ دینی لوگوں کو، دین کو متنازع بنایا جائے. دراصل اس وقت یہ کوشش عالمی استعمار کی انسان کو خدا سے دور کرنے کی کوشش ہے. اور جب انسان خدا سے دور ہوتا ہے تو اس کی قوت، وہ قوت جو اس کا اساس ہوتی ہے، قوت ایمانی، وہ کمزور پڑتی ہے. اس کی امید، اس کی آس وہ ٹوٹتی ہے. اور جب امید ختم ہوتی ہے تو پھر انسان زیر تسلط آتا ہے مادیت کے. اور مادیت دراصل آپ کو دجالی نظام کی طرف لے جاتی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ دو چیزیں جو آپ کے سامنے میں نے پیش کی ہیں، یہ عالمی استعمار کی ایک بڑی سازش ہے. ایک ہمارے پاکستان کے ایوان بالا اور اسمبلیز میں ڈس آنیسٹ لوگوں کو انجیکٹ کرنے کی، اور دوسری جانب پاکستان میں کسی فرقے یا مذہب یا ملت کی بات نہیں کر رہا، میں انسان کی بات کر رہا ہوں. انسان کو خدا سے دور کرنے کی کوشش. ان سب کی ہم بھرپور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں ریاست پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ جو نعرے ان سڑکوں پر انتہائی نازیبا، بیہودہ اور قابل مذمت جو نعرے لگے ہیں، ان نعرے لگانے والے عناصر کے خلاف ریاست بھرپور کارروائی کرے. پاکستان کے عوام کے، پاکستان کی تمام قومیتوں کے، پاکستان کے تمام غیرت مند بھائیوں، بہنوں، بیٹیوں اور ماؤں کے دل مجروح ہیں. ان کے جذبات بہت شدید مجروح ہوئے. اس وجہ سے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ ناصر کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے اور انہیں سخت سے سزا دے کر عالمی استعمار کی اس سازش کو ناکام بنانے میں اپنا کردار ادا کرے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.